वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का आज फैसलाबाद का दौरा मुतवक्के। इंतजामात को हतमी शक्ल देने के लिए अफसरान ने सर जोड़ लिए। डेप्यूटी कमिश्नर नदीम नासिर की ज़ेर सदारत इंतजामात के हवाले से इजलास। मरियम नवाज जीसी यूनिवर्सिटी झंग रोड कैंपस जाएंगी। तकरीब तकसीम असनाद में भी शिरकत मुतवक्के। वज़ीर आला फैसलाबाद चन्योड़ सरगोदा रोड के तामीराती कामों का इफ्तिताह भी करेंगी। महंगाई के इशारे कम दिखाने वाली हुकूमत ने अवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोल की कीमत में 3 रुपए 47 पैसे फी लीटर का इजाफा 256 रुपए 13 पैसे फी लीटर हो गया। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 2 रुपए 61 पैसे फी लीटर बढ़ा दी गई। डीजल की नई कीमत 260 रुपए 95 पैसे फी लीटर मुकर्रर। नई कीमतों का इतलाक कर दिया गया। 21वीं सदी में दुनिया चांद पर आबादकारी और जदीद सहूलियात का सोचने लगी। झंग की सबसे बड़ी और निस्फ सदी पुरानी बस्ती को आज तक पानी ही न मिल सका। जिला का सबसे बड़ा रिहायशी मंसूबा बुनियादी जरूरत से भी महरूम। सैटेलाइट टाउन में वाटर सप्लाई का सिस्टम ही नहीं। टैंकियां बनी, लाइनें बिछाई गई, लेकिन सिस्टम न चल सका। पोश इलाके के बासी जेरे जमीन आलूदा पानी पीने पर मजबूर। ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ग्रैंड अलायंस की दूसरे रोज भी जुज़वी हड़ताल। आज असातिज़ा तंजीमें, क्लर्क्स, ग्रैंड अफसरान भी एहतजाज में शामिल होंगे। पेंशन, ग्रेजुएटी और लीव इनकैशमेंट के नए नोटिफिकेशन के खिलाफ एहतजाज किया जा रहा है। अगेगा अलायंस और दीगर तंजीमों का रूल 17A और फैमिली पेंशन का नया नोटिफिकेशन मनसूख करने का मुतालबा। फैसलाबाद में निजी सफाई कंपनी के मुलाजमीन को 3 माह से तनख्वाह न मिली। वेस्ट मुलाजमीन का खुड़ियावाला चौक में एहतजाज। चौक ट्रैफिक के लिए ब्लॉक कर दिया। मुलाजमीन कहते हैं 3 माह से तनख्वाहें अदा नहीं की जा रही। घरों में चूल्हे ठंडे पड़ रहे हैं। फेस्को हुकाम की नाअहली या फंड्स की कमी। 33,000 रुपए माहाना तनख्वाह वाले सिक्योरिटी गार्ड को दिसंबर की तनख्वाहें भी ना मिली। गार्ड के घरों में नौबत फाकों तक आ गई। फेस्को अफसरान भी गार्ड की तनख्वाहों से मुतालिक चुप साध ली। पाबंदी के बावजूद 12 से ज्यादा डॉक्टर्स जनरल ड्यूटी पर दीगर अस्पतालों में तैनात। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल चौबड़ेक सिंह में डॉक्टर्स की शदीद किल्लत। मसाइल बढ़ गए। इंडोर और आउटडोर में मरीजों को इलाज मुआवजे में मुश्किलात का सामना। डॉक्टर्स की जनरल ड्यूटियां खत्म करने का मुतालबा कर दिया। महकमा सेहत फैसलाबाद ने शुगर के मरीजों के लिए SOPs मुकर्रर कर दिए। मरीजों को इंसुलिन लेने से पहले हासिल वाइज जमा करवाना होंगी। दूसरी सूरत मरीजों को इंसुलिन नहीं दिए जाएगी। जनरल अस्पताल समनाबाद में इंसुलिन का ऑनलाइन अंदराज जारी। शोरकोट में कातिल मच्छर डेंगू ने डंग तेज कर दिए। THP अस्पताल में एक हफ्ते के दौरान डेंगू के 7 से 10 मुश्तबा मरीज रिपोर्ट। बर वक्त इकदामात ना किए तो डेंगू फैल सकता है। तिब्बी माहिरीन ने खदशा जाहिर कर दिया। FBR ने डिपार्टमेंटल स्टोर्स, बेकरियों, ब्रांड्स और चेन स्टोर्स को POS सिस्टम में रजिस्टर्ड कर लिया, मगर मॉनिटरिंग का मौसर निजाम ना बनाया जा सका। दुकानदार शहरियों से सेल्स टैक्स वसूल करके अपनी जेबों में डालने लगे। ग्राहकों को POS के जाली रसीदें थमाई जाने लगी। FBR ने मामले पर मुकम्मल खामोशी इख्तियार कर ली। फैसलाबाद में नौसरबाजों ने सुई गैस सारिफीन को लूटने का नया तरीका ढूंढ लिया। सुई गैस सारिफीन को मीटर खराबी और मुतलका इंस्पेक्टर से राबते के नोटिस मिलने लगे। चीफ इंजीनियर ऑपरेशन तस्कीन इस्लाम ने सारिफीन को नौसरबाजों से खबरदार कर दिया। कहा शहरी इन नोटिस की शिकायत FIA को दर्ज करवाएं। फैसलाबाद के खस्ता हाल गुलाम मोहम्मदाबाद स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की बहाली का काम जारी। आखिरकार बैरूनी दीवारें बन गईं, गेट की तनसीब बाकी। कॉम्प्लेक्स की बिल्डिंग, स्क्वाश, बैडमिंटन कोर्ट और छतों पर काम जारी। महकमा खेल पंजाब ने कॉम्प्लेक्स की बहाली के लिए 6 करोड़ रुपए के फंड्स मुख्तस किए। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के ज़रिए तमाम वर्कशॉप, जबरी मुशक्कत और गैर कानूनी तरीके से बाहर जाने पर गुफ्तगू। शुरका को आलमी कवानीन बारे आगाही दी गई। नेशनल प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर ILO डॉक्टर फैसल इकबाल
سینئر صحافی اون ساہی نے آگاہی دی. بیورو چیف سٹی 41 ظفر ڈوگر اور دیگر مقامی صحافی شریک. پاکستان میں شیڈول آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے میچز کے لیے ٹکٹوں کی قیمتیں سامنے آ گئی. کم سے کم ٹکٹ کی قیمت 1,000 روپے جبکہ مہنگا ترین وی وی آئی پی ٹکٹ 25,000 روپے کا ہو سکتا ہے. چیئرمین پی سی بی نے قیمتوں کی منظوری دے دی. پاکستان کے میچز کے لیے ٹکٹوں کی فروخت جلد شروع ہونے کا امکان. چیمپئنز ٹرافی کا پہلا میچ 19 فروری کو پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان کراچی میں کھیلا جائے گا. اور جنرل سیکریٹری پیپلز پارٹی فیصل آباد سٹی میاں اشفاق کے بیٹے ڈاکٹر اظہار حسین کی دعوت ولیمہ. ڈاکٹر اظہار حسین کے ولیمے میں سیاسی اور سماجی شخصیات کی شرکت. سینئر نائب صدر پیپلز پارٹی شیخ الاسلام میاں ریاض عباس گجر شریک، سابق جنرل سیکریٹری عدیل تاج، دیگر رہنما اعجاز ورق اور دیگر نے شرکت کی. چورکوٹ میں قاتل مچھر ڈینگی نے ڈنگ تیز کر دیے. ٹی ایچ یو اسپتال میں ایک ہفتے کے دوران ڈینگی کے 7 سے 10 مشتبہ مریض رپورٹ. بروقت اقدامات نہ کیے تو ڈینگی پھیل سکتا ہے. طبی ماہرین نے خدشات ظاہر کر دیا. ایف بی آر نے ڈپارٹمنٹل سٹورز، بیکریوں، برانڈز اور چین سٹورز کو پی او ایس سسٹم میں رجسٹر کر لیا مگر مانیٹرنگ کا مؤثر نظام نہ بنایا جا سکا. دکاندار شہریوں سے سیلز ٹیکس وصول کر کے اپنی جیبوں میں ڈالنے لگے. گاہکوں کو پی او ایس کے جعلی رسیدیں تھمائی جانے لگیں. ایف بی آر نے معاملے پر مکمل خاموشی اختیار کر لی. فیصل آباد میں نوستر بازوں نے سوئی گیس صارفین کو لوٹنے کا نیا طریقہ ڈھونڈ لیا. سوئی گیس صارفین کو میٹر خرابی اور متعلقہ انسپیکٹر سے رابطے کے نوٹس ملنے لگے. چیف انجینئر آپریشن تسکین اسلام نے صارفین کو نوستر بازوں سے خبردار کر دیا. کہا شہری ان نوٹسز کی شکایات ایف آئی اے کو درج کروائیں. فیصل آباد کے خستہ حال غلام محمد آباد اسپورٹس کمپلیکس کی بحالی کا کام جاری. آخرکار بیرونی دیواریں بن گئیں، گیٹ کی تنصیب باقی. کمپلیکس کی بلڈنگ، اسکواش، بیڈمنٹن کورٹ اور چھتوں پر کام جاری. محکمہ کھیل پنجاب نے کمپلیکس کی بحالی کے لیے 6 کروڑ روپے کے فنڈز مختص کیے. انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کے زیر اہتمام ورکشاپ، جبری مشقت اور غیر قانونی طریقے سے باہر جانے پر گفتگو. شرکاء کو عالمی قوانین بارے آگاہی دی گئی. نیشنل پروجیکٹ کوآرڈینیٹر آئی ایل او ڈاکٹر فیصل اقبال، سینئر صحافی اون ساہی نے آگاہی دی. بیورو چیف سٹی 41 ظفر ڈوگر اور دیگر مقامی صحافی شریک. پاکستان میں شیڈول آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے میچز کے لیے ٹکٹوں کی قیمتیں سامنے آ گئی. کم سے کم ٹکٹ کی قیمت 1,000 روپے جبکہ مہنگا ترین وی وی آئی پی ٹکٹ 25,000 روپے کا ہو سکتا ہے. چیئرمین پی سی بی نے قیمتوں کی منظوری دے دی. پاکستان کے میچز کے لیے ٹکٹوں کی فروخت جلد شروع ہونے کا امکان. چیمپئنز ٹرافی کا پہلا میچ 19 فروری کو پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان کراچی میں کھیلا جائے گا. اور جنرل سیکریٹری پیپلز پارٹی فیصل آباد سٹی میاں اشفاق کے بیٹے ڈاکٹر اظہار حسین کی دعوت ولیمہ. ڈاکٹر اظہار حسین کے ولیمے میں سیاسی اور سماجی شخصیات کی شرکت. سینئر نائب صدر پیپلز پارٹی شیخ الاسلام میاں ریاض عباس گجر شریک، سابق جنرل سیکریٹری عدیل تاج، دیگر رہنما اعجاز ورق اور دیگر نے شرکت کی.